आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एशिया तक। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो जनाब? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से हो और आपका नाम क्या है? ये पिंडी में हम लोग रिहाइश है हमारी, मैं एक सरकारी मुलाजिम हूँ। अच्छा, यहाँ आप क्या करते हैं? बस अब कोरोना से तंग आके घरों से निकले हैं, अब तो ऐसा ऐसा निकल रहे हैं लोग। वैसे थोड़ी बहुत ख्याल करते हैं हम लोग, मास्क वगैरह रखते हैं, सैनिटाइज़र वगैरह। बिल्कुल बिल्कुल। ये जो मौजूदा जलसा हुआ है मरियम नवाज साहिबा का, बिलावल भुट्टो साहिब का, उसके हवाले से आप क्या महसूस कर रहे हैं, क्या होना चाहिए? देखिए, कल जो लोग निकले हैं 2-2.5 साल हो गए हैं हुकूमत को, और काफ़ी क्या कहते हैं महंगाई हो गई है। तो अपोजिशन के पास पहले तो कोई नहीं था, टॉपिक भी नहीं था, लेकिन अब लोग महंगाई से बहुत ज़्यादा तंग हैं। आटा, रोटी, दाल, सब्ज़ी, लोगों का इशू ये है। और बाकी लोगों का मुझे नहीं मालूम कि लोग क्या चाहते हैं। सरकारी मुलाजिम, अब मैं अपने हवाले से ही बात करूँ तो हमारे पिछले साल तनख्वाहें क्या कहते हैं टैक्स लगा के कम हो गई थी, इस साल बढ़ाई कोई नहीं है और आगे भी कुछ नज़र नहीं आ रहा। तो अगर देखा जाए तो लोगों का इशू जो है वो महंगाई है, लोगों के अपने मसाइल हैं, तो लोग निकले हैं और क्या कहते हैं वो ये नहीं देखेंगे कि कौन सी अपोजिशन है, किसके पीछे खड़े हैं। वो बस क्या कहते हैं वो तो अपने मसाइल समझ के निकले हैं अब, और इंशाअल्लाह ताला हुकूमत ने कोई कुछ नहीं करना। ये भी जो नज़र आता है वो 2-2.5 साल में नज़र आ गया। तो क्या कहते हैं मेरा ख्याल है कि लोग अपने अपने मसाइल की वजह से निकले, इस वजह से निकले। आप मौजूदा इस जलसे से खुश हैं? देखिए, जलसा तो इस तरह के जलसे जुलूस तो हमने इमरान खान के दौर में भी देखे हैं, धरने भी देखे हैं, सारा कुछ देखा है। उससे मुल्क का नुकसान होता है, ठीक है। कभी भी क्या कहते हैं कोई ऐसा नहीं होता कि इससे कोई फ़ायदा ही होगा नुकसान ही। लेकिन अगर आप हुकूमत अगर देखा जाए कि वो बहुत ज़्यादा नुकसान कर रही है तो उससे छोटा नुकसान लोग बर्दाश्त कर लेते हैं। तो लोग इस मौजूदा हुकूमत से क्या कहना चाहेंगे? देखिए, मौजूदा हुकूमत में सबसे बड़ा जो इशू है ना महंगाई है, ठीक है। लोगों को बस प्रॉब्लम वही है कि आप क्या कहते हैं उसको महंगाई को कंट्रोल करें। आपकी जो ग्रॉसरी है लोगों की जो वो डबल हो गई है, ठीक है। हाँ, जो चले एक तो अब कुछ थोड़े बहुत जो क्या कहते हैं धमाके वगैरह ये तो रुक गए हैं, लेकिन कुछ थोड़े बहुत हो रहे हैं। कुछ बोलना चाहेंगे? जी, ये इनसे बात कर ले। क्या कहना चाहेंगी मौजूदा हुकूमत से ये कहना चाहते हैं कि वो लोग जो निकले हैं बाहर वो अपने मसाइल की वजह से निकले। तो मुल्क में कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, लोगों की कोई भी हिफाजत नहीं करने वाला है, पुलिस अपनी जगह पर। इसका मतलब है ये हुकूमत नाअहल है और ये कुछ नहीं कर पाई और बड़े बड़े वाक़यात इसी वजह से हो रहे हैं। वैसे आप सपोर्टर किसको सपोर्ट करते हैं? नहीं, सपोर्ट तो हम उसको करेंगे जो हमारे पूरे मुल्क के लिए मफाद में बेहतर होगा। पिछली दफ़ा हमने इमरान खान को ही वोट दिया था, उन्हें समझा था कि तब्दीली लाएंगे, लेकिन हमें कोई तब्दीली नज़र नहीं आई। लोग तो अक्सर उसको कहते हैं सिलेक्टेड है। मैं आपकी सोच के मुताबिक वो सिलेक्टेड नहीं, है या उसको नहीं, पब्लिक ने चुना? जो उनका इशू था, जो उनका मोटो था, उसके मुताबिक उन्होंने काम नहीं किया, यानी कि उन्होंने कोई तब्दीली नहीं लाई। जो कह रहे थे नया पाकिस्तान बनाएंगे, हमें तो कोई नई चीज़ नज़र नहीं आई, बल्कि बदहाली और ये चीज़ें नज़र आईं जो हमारे लिए सबके लिए तकलीफ दे के बायस है। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम भाई। जी वालेकुम सलाम। जी मेरे भाई, आप क्या नाम है और कहाँ से बिलोंग करते हैं? जी अरबाब नाम है मेरा, मैं यहीं इस्लामाबाद से। अच्छा, आप ये जो मौजूदा जलसा हुआ है मरियम नवाज साहिबा का और बिलावल भुट्टो साहिबा का गुजरांवाला में, इस हवाले से आप क्या महसूस कर रहे हैं? खुशी महसूस कर रहे हैं इन्होंने सही किया या गलत किया? जी, ये मेरे हिसाब से तो बिल्कुल गलत कर रहे हैं, क्योंकि इमरान खान को अभी 2 साल हुए, इनको थोड़ा टाइम देना चाहिए और ये तब्दीली इमरान खान इंशाल्लाह लाएगा। और ये महंगाई का रोना रो रहे हैं, और महंगाई ज़ाहिर है इन्होंने मुल्क में कुछ छोड़ा ही नहीं है, तो महंगाई तो होनी है। तो मेरे हिसाब से इनको थोड़ा टाइम देना चाहिए इमरान खान को। तो ये जो उन्होंने जलसा कर लिया, तो इस हवाले से क्या मतलब? ये जलसा मेरे हिसाब से ये वैसे बस अपना एनआरओ के चक्कर में लगे हुए हैं कि एनआरओ मिल जाए, लेकिन वो तो इनको मिलेगा नहीं, ठीक है। तो ये फजूल है इनका जलसा करना। इमरान खान वो अपने 5 साल पूरे करेगा इंशाल्लाह। हम इमरान खान के साथ हैं आखिरी टाइम तक इंशाल्लाह। और अगले इमरान खान को सपोर्ट करेंगे जी इंशाल्लाह। अभी तो फ़िलहाल 5 साल हम उसके साथ हैं, अगर उसने 5 साल में अच्छे काम किए तो अगले 5 साल भी इंशाल्लाह उसी जी इंशाल्लाह। लेकिन इमरान खान साहब ने आटा तो बड़ा महंगा कर दिया है। जी ये तो फिर हो गई, ज़ाहिर है महंगा, ज़ाहिर है ख़जाने में कुछ छोड़ा नहीं है। देखें, गरीब आदमी कोई गरीब नहीं है, लोगों के पास बहुत पैसा है, खर्च करते हैं, ये वैसे रोना रो रहे हैं गरीबी का, ठीक है। तो ये थोड़ा टाइम लगेगा, आस्ता आस्ता सब इंशाल्लाह बेहतर हो जाए। आप तक मरने तक इमरान खान की जी इंशाल्लाह मरने
عمران خان کے ساتھ۔ تھینک یو سر۔ السلام علیکم سر، وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر۔ کیا نام ہے، کہاں سے؟ جی میں طاہر سلیم ہوں، ادھر اسلام آباد سے ہی۔ اچھا، موجودہ جو رات جلسہ ہوا ہے مریم نواز صاحبہ کا اور بلاول بھٹو صاحبہ کا، اس حوالے سے کیا آپ محسوس کر رہے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ میرا خیال ہے کہ یہ بیسیکلی کوئی عوام کا درد نہیں تھا، یہ انہوں نے اپنے درد بچانے کے لیے یہ سارا ڈونگ رچایا ہے۔ دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو میں گورنمنٹ کو بھی سجیسٹ کروں گا کہ اگر وہ عام آدمی کو ریلیف دے اور یہ مہنگائی پہ کنٹرول کرے تو یہ جلسے اور یہ چیزیں تو چلتی رہتی ہیں، لیکن گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ ان کو یہ موقع ہی نہ ملے اور عوام کو ریلیف دیا جائے۔ تھینک یو سر۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام، یار بھائی آپ کا نام کیا ہے، کہاں سے؟ میں شرجیل فرام اسلام آباد۔ یار بھائی یہ جو موجودہ جلسہ ہوا تھا مریم نواز صاحبہ کا اور بلاول بھٹو صاحبہ کا گجرانوالہ میں، اس حوالے سے آپ کیا محسوس کر رہے ہیں؟ خوشی محسوس کر رہے ہیں یا غم شدہ محسوس کر رہے ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ نہیں، ہمیں تو کوئی نہ خوشی ہے نہ غم ہے۔ بات یہ ہے جو حکومت کر رہی ہے وہ تو ٹھیک جا رہی ہے، لیکن ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تو ان کو جو ہے نا بڑے لوگوں سے پیسے لے کے غریب لوگوں کی مدد کرنی چاہیے، اور جو ہے نا غریب پہ اتنا ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ میں تو عمران خان کو یہی کہنا چاہوں گا کہ وہ جو ہے نا غلط کر رہا ہے۔ وہ امیر لوگوں سے پیسے لے، جو فنڈ ہے ان کے پاس جو پیسے ہے وہ کیا کریں گے، وہ قبر میں چلے جائیں گے۔ ان سے پیسے لے کے جو غریب لوگ ہیں، جو غریب طبقہ ہے، ان کی مدد کریں تو یہ اس طرح ٹھیک ہو۔ باقی جو مریم نواز نے جلسہ کیا ہے یہ وہ نہیں بنتا، کیونکہ کرونا آپ کو پتہ ہے حالات ایسے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کچھ ٹائم کے بعد کر لیں وہ، جیسا آپ کہہ رہے ہیں۔ یہ عدالتوں میں چلے جائیں، وہاں پہ جا کے بات کریں، وہاں پہ سب کو بتائیں کہ یہ غلط ہو رہا ہے۔ تو میں تو یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ غلط ہو رہا ہے، جلسہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ تو آپ ایسے سپورٹر کس کے، کس پارٹی کے؟ سپورٹر تو ہم نے پچھلی دفعہ پی ٹی آئی کو ووٹ دیا تھا، لیکن جو انہوں نے حالات بنا دیے ہیں، دل نہیں کرتا اب انہیں۔ کیا حالات بنا دیے انہوں نے؟ یہی دیکھ لیں آپ، جو چیز 10 روپے کی تھی وہ اب 30 روپے کی مل رہی ہے۔ تو اب جو ہے نا میں تو عمران خان سے یہی کہوں گا کہ میں تو ایک خط لکھ کے اگر وہ کہے تو میرے پاس پوری ڈیٹیل پڑی ہوئی ہے، تو میں ان کو شیئر کروں تاکہ وہ اس پہ عمل کرے۔ جو ہے نا سارے چیزیں پڑی ہوئی ہیں، جو کام ہیں وہ کرتے ہیں، ویسے کرنے چاہیے۔ تو میری یہ سوچ ہے کہ میں عمران خان کو اپنی طرف سے ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ جو امیر طبقہ ہے ان سے فنڈ لیں، جو غریب ہیں ان کو فنڈ دیں، ان کی مدد کریں، جن کے پاس گھر نہیں ہے ان کو گھر دیں۔ بجلی گیس کے یہ جو بل ہے اب آپ دیکھ لیں 10,000 آتا ہے، کسی کا 20,000 آتا ہے۔ وہ مزدور طبقہ ہے، ان کے پاس بل کا ہوتا ہی نہیں ہے۔ وہ ایک مزدور جو ہے وہ 1000 روپیز کی وہ جو ہے نا لگاتا ہے دن کو، تو وہ کیسے بل جمع کرے گا؟ تو اسی لیے میری گزارش ہے عمران خان سے کہ وہ جو ہے نا غریب لوگوں کی مدد کریں اور امیر لوگوں سے پیسے لے کے جو ہے نا غریب لوگوں کو دیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر آپ کا نام کیا ہے، کہاں سے بلانگ کرتے ہیں؟ جواد نام ہے، اسلام آباد سے میں بلانگ کرتا ہوں۔ موجودہ جو جلسہ ہوا ہے مریم نواز صاحبہ کا، بلاول بھٹو صاحب کا، اس حوالے سے آپ کیا خوشی محسوس کر رہے ہیں یا سائڈ محسوس کر رہے ہیں؟ اصل میں دونوں جو آپ بتا رہے ہیں ان میں سے تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ صرف اس پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے لوگ جمع ہو رہے ہیں اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ دونوں پارٹیاں جو ہے ہماری جو ہے نا جنگ لڑ رہے ہیں، یہ جو مہنگائی ہے یا اس وجہ سے، میری جو اپنی رائے ہے وہ صرف اپنے سروائیول کے لیے یہ سب کر رہے ہیں کہ جو کرپشن ہے اس کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ ماضی میں یہ دونوں پارٹیاں ایک دوسرے پہ الزام لگاتی تھی کہ یہ ڈاکو ہے، یہ ڈاکو ہے، اس کو ہم روڈوں پہ گھسیٹیں گے، اور آج وہ گٹھے ہیں۔ تو میں اس لیے یہ جلسہ میری جو اپنی رائے ہے، ذاتی رائے ہے، وہ یہ ہے کہ یہ جلسہ صرف اور صرف وہ اپنی کرپشن بچانے کے لیے جو ہے نا انہوں نے یہ سارا جو ہے نا جلسے کا اہتمام کیا ہے۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ پیارے بھائی کیا نام ہے؟ محمد ذیشان نام ہے۔ یہ جو موجودہ کل مریم نواز صاحبہ کا، بلاول بھٹو صاحبہ کا گجرانوالہ میں جلسہ ہو، اس حوالے سے کیا کہنا کہ وہ صحیح کر رہے ہیں جلسے میں یا کیا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ جی میں یہی محسوس کر رہا ہوں کہ وہ بہت اچھا کر رہے ہیں، کیونکہ حکومت کے حالات جو ہے اس حکومت کے پی ٹی آئی کے لوگ بہت پریشان ہیں، اس کی وجہ سے مہنگائی کر دی ہے اتنی عمران خان نے، تو یہ بہت اچھا کر رہے ہیں کہ اس حکومت ہٹ جائے اور نون لیگ کی حکومت واپس آ جائے۔
मेरी आप नून लीग को सपोर्ट करने वाले? जी बिल्कुल, मैं नून आप लीग क्या कहना चाहते हैं, मतलब नून लीग वापस आना चाहिए, नवाज शरीफ जी को बिल्कुल वापस आना चाहिए, हर हाल में आना चाहिए। नवाज शरीफ के ऊपर जो केसेस लगे हुए हैं उस हवाले से क्या मतलब किस तरह होगा कि वो देखें- वापस आएगा तो केसेस निपटेंगे ना, क्योंकि वहाँ तो देखें लोग बातें तो हर आदमी में करते हैं, जी जी ये इमरान खान को भी लोग बुरा कहते हैं, जी। शरीफ को भी कहते हैं, ठीक है, सबूत सारे तो नहीं लाए उन्होंने, नहीं, ठीक है। लेकिन मैं यही कहूँगा कि अगर उसके ऊपर केसेस लगे हुए हैं तो वो वहाँ मुकदमे तो नहीं ख़त्म कर सकता ना, यहाँ आकर ख़त्म कर सकता है ना। जी बिल्कुल, यहाँ उस हवाले से आप क्या कहेंगे कि उसको आना चाहिए? जी वापस? बिल्कुल आना चाहिए, पाकिस्तान में आना चाहिए आना चाहिए जी। और फिर अगर सबूत मिलते हैं तो फिर उसके आगे किसी और को बिठा दें, शरीफ को ना बिठाएं, नून लीग के और आदमी बहुत हैं बड़े। मेरी यही राय है कि नून लीग की हुकूमत वापस आए।